बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में भारत के सेफ हाउसेस यानी कि रॉ उनकी खुफिया एजेंसी रॉ के सेफ हाउसेस मौजूद हैं, जहां पर दुश्मनान वतन, गद्दार वतन, वतन फरोश बहुत से पाकिस्तानी जो हैं उनके साथ मिलकर काम कर रहे हैं। इसका नेटवर्क, ये जो पूरा नेटवर्क है, ये पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ है। सिर्फ सिंध या पंजाब ही नहीं बल्कि आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाकों में ये दहशतगर्द मौजूद हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं। कराची में जो वहाँ पर अभी एक सेफ हाउस और एक नेटवर्क पकड़ा गया, इसके ताने बाने जाकर दुबई में जाकर मिलते हैं। किस तरह से मिलते हैं, क्या कुछ है, इस तमाम नेटवर्क की जो है आज के वीलॉग में हम तफसील आपको उससे आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले आपने अगर अब तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोज़ बर वक्त मिल सकें। तो नाज़रीन, बात कर रहे थे कराची में पकड़े जाने वाले नेटवर्क की। जी हाँ, बिल्कुल कराची के साथ ही जो सिंध का साहिली शहर है बदीन, वहाँ पर बताया जाता है कुछ दिन पहले अब्दुर्रहमान उर्फ रज़ाउल्लाह नज़मानी, ये यहाँ पर एक शख्स है जिनका ताल्लुक़ माजी में बताया जाता है कि जमातुद दावा के साथ रहा। इनको जो है वहाँ पर नामालूम अफराद ने कत्ल कर दिया, और जब इनकी जो वहाँ पर इनकी कत्ल की जब इत्तला सामने आई तो भारतीय जो मीडिया था उसमें प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया और कहा गया कि जनाब एक बहुत बड़े हैंडलर को जो है वहाँ पर कत्ल कर दिया गया और ये हो गया वो हो गया। अब इससे ये बात साफ ज़ाहिर होती है कि यहाँ पर भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ जो है वो काम कर रही है, और पाकिस्तानी इदारों को पता लगने से पहले ही वहाँ पर भारतीय मीडिया में वावेला शुरू हो गया। ये बिल्कुल वही भारतीय नेटवर्क है जो इससे पहले कनाडा में, इंग्लैंड में और दीगर ममालिक में कार्रवाइयाँ करता रहा। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में, लाहौर, आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाकों में, खैबर पख्तूनख्वा में, कराची में इससे पहले भी ये नेटवर्क काम कर रहा था। भारतीय खुफिया एजेंट जो हैं वो यहाँ पर पाकिस्तानी वतन फ़रोश जो मुख्तलिफ़ किस्म के गद्दार हैं, क्रिमिनल लोग जो हैं, जराइम पेशा लोग हैं, उनको अपने साथ में लाते हैं, पैसों का लालच देते हैं और उसके बाद इन तमाम अफराद को इन कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये कोई छोटा नेटवर्क नहीं है, ये एक बहुत बड़ा नेटवर्क है जिसमें लाखों करोड़ों डॉलर्स जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। पहले इनके जो बहुत सारे मराकज़ थे वो पाकिस्तान के अंदर ही मौजूद थे, लेकिन जो वहाँ पर पाकिस्तानी खुफिया इदारे हैं उन्होंने बहुत अच्छी कार्रवाइयाँ की माजी में और इनको काफ़ी हद तक बाहर निकाला गया। अब उसके बाद इन लोगों ने जो खलीजी ममालिक हैं वहाँ पर अपने डेरे डाल लिए हैं। वहाँ पर मौजूद पाकिस्तानियों को इन्फ्लुएंस किया जाता है और उसके बाद जो है वहाँ पर इनको किया जाता है। ये रज़ाउल्लाह नज़मानी जो बताया जा रहा है और जो इनका असल नाम अब्दुर्रहमान था, इनके हवाले से बताया जाता है कि 18 मई को इनको वहाँ पर थाना मातली एक है, वहाँ पर उसमें उनको जो था कत्ल कर दिया गया। बताया जाता है कि ये वहाँ पर समाजी वर्कर थे, वहाँ पर लोगों की मदद वगैरह करने में बहुत होते थे। माजी में इनका ताल्लुक़ बताया जाता है कि जमात दावत से था। देखिए, किसी भी मजहबी जमात के साथ ताल्लुक़ होना उस बात का ये ऐलान नहीं होता कि जनाब वो किसी दहशतगर्दी में मुलविस रहा है। इनका जो एंटी भारत स्टांस है, बिल्कुल सारी दुनिया को इस बात का इल्म है कि जमात दावा का स्टांस रहा है, लेकिन ये शख्स किसी जुर्म में मुलविस था या नहीं था, लेकिन जो उनको जिस तरह से कत्ल किया गया, ये एक इंतहाई बेईमाना कत्ल था जिसकी इंक्वायरी जो थी वो शुरू हुई। पहले पुलिस, जो लोकल पुलिस थी वो कर रही थी, लेकिन फिर बाद में सीटीडी ने इसको जो है इस केस को अपने कब्ज़े में लिया। और बताया जाता है कि इसमें सलमान नाम का एक शख्स था, पाकिस्तानी शख्स है, जिसका ताल्लुक़ जो है वहाँ पे शेखुपुरा के पास से है, लेकिन वो वहाँ पे काम करता है दुबई में। वहाँ पर उसको एक संजीव कुमार नामी जो भारतीय एजेंट था, रॉ का एक एजेंट था, वो वहाँ पे मिला और उसको वहाँ पर उसके साथ दोस्ती हो गई। वहाँ पे वो पहले एक ही फ्लैट में रहते रहे, फिर उसकी नौकरी सलमान की अलग हो गई, लेकिन उसके साथ उसका ताल्लुक़ जो था वो बढ़ता चला गया। और जब भी उसका ताल्लुक़ बढ़ता चला गया तो उसने वहाँ पर अपने जो वहाँ पर कहा कि जनाब मुझे इस तरह पाकिस्तान में कुछ काम है, और ख़ुद भी वो, मेरा ख़्याल है कि जो शख्स वतन के हवाले से चंद नोटों के एवज़ जो अपने वतन कर दे वो क्रिमिनल है, जराइम पेशा शख्स है। उसने अपने एक कज़न का जो है वहाँ पे पाकिस्तान में उसको बताया कि जनाब जो उमैर नाम का मेरा एक कज़न है वो वहाँ पे करता है। उसके बाद उसके कज़न ने पाकिस्तान में सज्जाद, उबैद और शकील, ये 4 नाम थे, इनके साथ एक पूरा जो गैंग था वो यहाँ पे पाकिस्तान में तश्कील दिया और उनकी ड्यूटी लगाई कि जनाब आपने ये काम करना है।
تو پہلے یہ لوگ وہاں پر ادھر بدین میں گئے، وہاں جا کے انہوں نے وہاں پہ ایک ہوٹل میں کمرہ لیا اور اس کے بعد وہاں پہ وہ جا کے اس کو آبزرو کرتے رہے، وہاں پہ دیکھتے رہے، لیکن اس کے بعد واپس آ گئے۔ ان کو صرف اس وقت 1 لاکھ روپے کی ادائیگی ہوئی تھی۔ بعد میں ان کو جو تھا وہاں پہ دوبارہ جب یہ واپس آ گئے تو اس کے بعد ان کو 5 لاکھ روپے مزید بھجوائے گئے اور کہا کہ جناب یہ کام کرنا ہے۔ تو اس کے بعد انہوں نے یہ یہاں پر اس کو عبد الرحمن اور رضا اللہ نظمانی جو تھا اس کو وہاں پر قتل کیا، جس کے بعد ان کو مزید رقوم بھی ملی۔ سی ٹی ڈی نے اس حوالے سے کام کر رہے تھے اور جو مختلف جو وہاں پر ایویڈنس جو ملے موقع پر، جو وہاں پر ان کو کچھ سی سی ٹی وی فوٹیجز ملی، کچھ موبائل نیٹ ورکس جو تھے وہ وہاں پہ ان کا پتہ چلا، اور اس کے بعد کرتے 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 وہ یہاں پر عمیر اور سجاد، عبید اور شکیل، ان چاروں کو پاکستان میں گرفتار کر لیا گیا، جس کے بعد جو ہے پاکستان نے جو ہے وہاں پر اس کا دائرہ کار، جب یہ تمام تفصیلات سامنے آئی کہ جی ہمارا کزن ہے وہاں پر، اس نے ہمیں بتایا تھا، اس نے کہا تھا یہ کام کرنا ہے، تو جب وہ ہوا تو وہ یہ پورا نیکسس جو تھا یہ سلمان اور ارسلان جو وہاں پہ موجود تھے ان تک یہ وہاں پر معاملہ پہنچا۔ وہاں پہ بھی جب اس کو چیک کیا گیا تو یہی تفصیلات سامنے آئی کہ جی ان کا جو بھارتی ہینڈلر تھا سنجیو کمار جو ہے وہ اس کے حوالے سے معلومات حاصل ہوئی کہ جناب یہ وہ کام کر رہا تھا۔ اس کے بعد یہ نیٹ ورک جو تھا وہ کھلتا چلا گیا، ان کے پاکستان کی مختلف علاقوں میں شاخیں جو ہیں کس طرح سے کام کرتے ہیں، کس طرح جرائم پیشہ لوگوں کو اپنے ساتھ میں لاتے ہیں، پیسے دے کر جو ہے ان کو مجبور کیا جاتا ہے کہ جناب آپ ہمارے ساتھ کام کریں، اور یہ ان کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں۔ ناظرین، ایک انتہائی جو ہے وہاں پر افسوسناک صورتحال ہے کہ بھارت جو ہے وہ وہاں پہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہا، لگاتار یہ کام کر رہا ہے، لیکن ایک چیز کا ان کو دھیان رکھنا چاہیے کہ اگر ان کو بھی اسی زبان میں جواب دیا گیا تو ان کے لیے بہت مشکل ہوگی۔ پاکستان جو ہے وہ ایسا کرنا نہیں چاہتا، پاکستان نے بہت زیادہ تحمل سے اور برداشت سے کام لے رہے ہیں، لیکن اب جو ہے میرا خیال ہے کہ یہ بہت زیادہ ہوتے جا رہے ہیں کام کے، مطلب لگاتار یہ اپنے ایجنٹس کو استعمال کر کے یہ کارروائیاں کرتے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے ابھی حالیہ دنوں میں عبید نام کا ایک شخص جو تھا وہ وہاں پر جس کا تعلق کوئٹہ سے تھا، وہاں پر اس کو بھی گرفتار کیا گیا، اور اس شخص سے صرف چند پیسوں کے عوض جو تھا بتایا جاتا ہے کہ وہاں پہ جا کے اس نے جو وہاں پہ جی ایس ایم جو لوکیشن کی جو سم تھی وہ وہاں پہ جا کے اس مسجد کے پاس جا کے پھینکی، اور ساتھ وہاں پہ جا کے ان کو اس تمام انفارمیشن دی۔ خود بھی وہ ایک جرائم پیشہ شخص تھا، وہاں پہ لگا رہا صرف پیسوں کے عوض، اور اس کو انہوں نے کیسے کیا کہ جناب یہ پیسے جو تھے وہاں پہ اس کو سوشل میڈیا کے اوپر اس کو قابو کیا، اس سے بات چیت کرتے رہے، لڑکیاں وہاں پہ اس کو لڑکیاں جو تھی مختلف اس سے بات کرتی رہی، اور اس کے بعد اس کو اس کام کے لیے کہا گیا اور اس نے یہ کام کیا۔ تو ناظرین، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بھارت کس طرح کے گھٹیا حربے جو ہیں وہ استعمال کر رہا ہے لگاتار۔ پہلے بھی جو وہاں پر پاکستان میں منشیات کے جو اسمگلرز تھے وہ بھی ساتھ ان کے مل کے کام کرتے رہے، پیسہ دے کے وہاں پر پاکستان کو کر رہے ہیں، لیکن یہ بہت زیادہ عرصہ چلنے والا نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کے حساس ادارے تمام کے تمام وہ اس میں ساتھ شامل ہیں۔ ایک اور آپ کو اس حوالے سے اہم بات بتاتا پھروں کہ بھارت جو یہاں پر مختلف کارروائیاں کرتا رہا ہے، اس میں بتایا جاتا ہے کہ ساتھ ساتھ ان کے صرف پاکستانی ہی افراد جو ہیں وہ ملوث نہیں ہیں، بلکہ اس میں افغان مہاجرین جو پاکستان میں مقیم ہیں وہ بھی، ان کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ جو کابل میں اور دیگر علاقوں میں وہاں پہ بھارتی ایجنٹس ہیں وہ ان افراد کو ہائر کرتے ہیں، ان کا اسیسنس ہیں، یہ بالکل پروفیشنل اسیسنس ہیں، ان کا کام ہی یہی ہے۔ یہ افغان مہاجرین کے روپ میں پاکستان آتے ہیں، ان کو ٹارگٹ سلیکٹ کر کے دیے جاتے ہیں، ان کو لوکیشنز بتائی جاتی ہیں، لوکیشنز وغیرہ بتانے کا جو کام ہے وہ تمام کے تمام پاکستانی ہینڈلرز کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد جو قاتل ہیں وہ وہاں افغانستان سے آتے ہیں، یہاں پہ بالکل وہ پٹھانوں کا جو ہے وہ روپ دھار کے، کہ جو پشتون ہمارے بھائی ہیں ان کو روپ دھار کے اسی طرح وہ بن کے مختلف علاقوں میں جاتے ہیں اور جا کے ایسی کارروائیاں کرتے ہیں۔ لیکن ناظرین، یہ پاکستان نے اسی وجہ سے افغان مہاجرین کو جو تھا وہاں پر بہت بڑی تعداد میں ان کو یہاں سے نکالنے کا فیصلہ بھی کیا ہے کہ یہ جو ہے وہاں پہ سلسلہ ختم ہو، لیکن یہ لگاتار یہ سلسلہ جاری ہے۔ لیکن اب جو وہاں پر پاکستان کے حساس ادارے اور ایجنسیاں جس طرح سے کام کر رہی ہیں، امید ہے کہ اب اس میں خلیجی ممالک میں جو ان کے نیٹ ورک ہیں وہاں پہ بھی ان کو توڑا جائے گا۔ پاکستان نے اس حوالے سے رابطہ کیا ہے مختلف خلیجی ممالک کے ساتھ بھی، اور ان کے ساتھ بھی کہا ہے کہ ہم اس پہ کام کرنا چاہتے ہیں، اور ان غدار وطن جو وطن فروش جو لوگ ہیں ان کو ہر حال میں ان کے منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے۔ ہمارے ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔